अस्सलामु अलैकुम। सलाम ईरान, सलाम। और सर जी, ईरान ने कमाल कर दिया है। सारे मुबस्सर, सारे सियासतदान सब हैरान परेशान कि ईरान ने क्या करारा जवाब दिया है। और जवाब सिर्फ इसराइल को नहीं दिया, सिर्फ जवाब अमेरिका को नहीं दिया। दुबई पे हमला किया, अबू ज़ैबी पे हमला किया, सऊदी अरब पे हमला किया, उर्दन पे हमला किया, कुवैत पे हमला किया, बहरीन पे हमला किया। इस्लामी ममालिक पे हमला नहीं किया, ये ज़हन में रख लो। अमरीकी अड्डों पे हमला किया, जो इन 6 मुल्कों ने अमरीकी अड्डे दिए हुए थे। कितने शर्म की बात है, कितने शर्म की बात है कि वो अड्डे दिए गए थे। इसके ऊपर बड़ी बात हम करते हैं। और ये जो अफगानिस्तान की और पाकिस्तान की 2 दिन जंग पहले लगी है, इसमें से साजिश की बू आ रही है सर। यकीन करें, इसमें से बहुत बड़ी साजिश की बू आ रही है। ये साजिश किसने की है, इसके ऊपर बात करते हैं, इसके ऊपर बात करते हैं। और ईरान में खामनाई और मसूद सदर और खामनाई उनका रूहानी, ये कैसे बचे हैं, बाल बाल बचे हैं, इसके ऊपर बात करते हैं। और अमरीकी बेड़ा, बड़ा इब्राहिम बेड़ा गरक होने के करीब है या नहीं है, इसके ऊपर भी डिटेल से बातें करते हैं सर जी। और ईरान कोई मिन्नत नहीं कर रहा, कोई मिन्नत नहीं कर रहा ईरान के मुझे बचाओ और इस्लामी गद्दारों मुझे बताओ। ये नहीं कह रहा पाकिस्तान, ये नहीं कह रहा ईरान नहीं कह रहा। काश हम भी ईरान का साथ देते, लेकिन हमारी तो अपनी जंग 2 दिन पहले लगी है। ये क्या है, ये सारी बातों के ऊपर सर जी करेंगे। सबसे पहले आज दोपहर को ईरान के ऊपर अमेरिका और इसराइल ने मिल के हमला किया और बहुत बड़ा हमला किया। 100 के करीब वहां पे लोग शहीद हुए ईरान में। और उन्होंने खामनाई को टारगेट किया, लेकिन खामनाई कुछ देर पहले वहां अपने मकान से निकल गए थे। सदारती महल का उन्होंने बड़ा बेड़ा गर्क किया, लेकिन वहां पे भी वो मसूद पुजकियान वो निकल चुके थे। इस तरीके से कोई बड़ी कैजुअलिटी नहीं हुई। और अमेरिका ने कहा है कि ईरानियों उठ खड़े हो, अपना बदलो, हुक्मरान बदलो, तुम बाप लगते हो। काश कोई ऐसा बंदा हो जो कहे कि जनाब ट्रंप को भी बदलो, ट्रंप को भी बदलो, जिसने दुनिया में फसाद फैला दिया है, फसाद फैला दिया है। शहबाज शरीफ साहब अपना वो ऐलान वापस करो कि जनाब ट्रंप को नोबेल इनाम दिया जाए, वो अपना ऐलान वापस पाकिस्तान ले। लेकिन हमें तो सर जी उसने कहीं का नहीं छोड़ा। आज जब उससे पूछा गया सुबह कि जनाब ये अफगानिस्तान की और पाकिस्तान की जंग लगी हुई है, इसका आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, कहता है पाकिस्तानी वजीर आजम और आसिम मुनीर इज माई बेस्ट फ्रेंड, मैं इनको कुछ नहीं छोड़ सकता तनहा। तो सर जी ओ ईमान वालो, समझो समझो ईमान वालो। तो पहले तो आपको ये बता दें कि इनका, चूंकि ईरान के ऊपर अचानक हमला किया गया है और उनका तेहरान में, जहदान में, कुम में, हर जगह उन्होंने हमला किया है। और ये सारे जहाज उड़े हैं, बहरी बेड़ों से उड़े हैं, उर्दन से उड़े हैं, कुवैत से उड़े हैं, कतर से उड़े हैं, सऊदीया से उड़े हैं, दुबई से उड़े हैं, अबू ज़ैबी, जिन जिन के ऊपर उसने निशाना बनाया है। अब आम लोग कहते हैं कि ये ईरान के पागलपन है कि उसने सारे इस्लामी मुल्कों को जनाब दुश्मन बना दिया। अच्छा मुझे ये बताओ, जब वहां से अमेरिका का जहाज उड़ के ईरान को तबाह करेगा तो ईरान ये कहे कि वो इस्लामी मुल्क है, मैं ना हमला करूं। ईरान ने तो ये कह दिया है कि मैं किसी इस्लामी मुल्क के ऊपर, मुसलमान के ऊपर हमला नहीं करूंगा। मैं हमला करूंगा अमेरिकी अड्डे के ऊपर, जहां अमेरिका के जहाज खड़े हैं, टैंक खड़े हैं, मिसाइल पड़े हैं, वहां पे हमला करूंगा। तो आप मुझे ये बताएं कि अब ईरान जनाब चुप करके, वो इस्लामी मुल्क है, उनके ऊपर हमला ना करे। हमें इस्लामी मुल्कों को शर्म आनी चाहिए।
اسلامی ملکوں کو شرم آنی چاہیے کہ جو وہ یہود و حنود کا ساتھ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی، تو ایران نے 75 سے زیادہ میزائل داغے ہیں، ایسے کر کے ایسے میزائل گئے ہیں چاروں طرف، اور اسرائیل کو تباہ و برباد کیا ہے اس نے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ کوئی بندہ اپنے بنکر سے باہر نہ نکلے کیونکہ اتنے زیادہ میزائل پڑے ہیں۔ اور ابھی انہوں نے کہا ایران نے کہ ہم نے ابھی پرانے میزائل پھینکے ہیں، جو نئے میزائل ہم نے تیار کیے ہیں نا وہ تمہاری گمان سے بھی دور ہے، یہ ہے۔ اور امریکی کا جو ایک دو بیڑے گئے تھے نا، اس میں سے ایک بیڑا غرق ہونے والا ہے، بیڑا ابراہم بیڑا غرق ہونے والا ہے۔ وہ آپ کو پتہ ہے اس کے 3 دن پہلے ویسے بھی باتھ روم وغیرہ لیک ہو گئے تھے اور وہ پیشاب کے قابل بھی نہیں رہے۔ 5000 بندہ اس بیڑے کے اوپر ہے، ایک بیڑے کے اوپر 5000 بندہ۔ تو ابھی تک کی جو رپورٹ ہے، امریکہ بھی حملے کر رہا ہے، ایران بھی کر رہا ہے۔ ایران کا پلہ بھاری ہے جناب، ایران کا پلہ بھاری ہے، میں کہہ رہا ہوں آپ کو۔ رپورٹیں دیکھ لیں، انٹرنیشنل رپورٹیں دیکھ لیں، سب کچھ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ اب آتے ہیں جناب افغانستان اور پاکستان کی جنگ کے اوپر۔ دوستو، یہ جو ایران کے اوپر حملہ ہوا ہے، اس سے 2 دن پہلے افغانستان نے ہمارے اوپر حملہ کیا ہے۔ ہم نے تو جواب دی ہے، ہم اس سازش میں تو نہیں ہیں، لیکن یہ باقاعدہ سوچی سمجھی سازش تھی کہ پاکستان کو انگیج کیا جائے افغانستان کے ساتھ۔ اور افغانستان کے اندر بھی ایسے جنگجو ہیں جو ایران کی طرف سے لڑنا چاہتے ہیں امریکہ کے خلاف، آپ کو پتہ ہے، ان کو بھی انگیج کر دیا گیا ہے۔ یہ سازش ہے، مجھے اس سے سازش کی بو آتی ہے، امریکہ کی سازش کی بو آتی ہے کہ جناب ہمیں وہ ہلہ شیری بھی دے رہا ہے، اور ادھر ہمیں اب ہم باہر ہوتے تو ہمارے اوپر دباؤ ہوتا کہ جناب ہم کوئی ان کے اوپر وہ کریں، یا تو ہم نے آپس میں باہمی مشورہ کر کے یہ کیے ہے جنگ۔ سر جی، یہ جنگ ہمارے اوپر سازش کے ذریعے تھوپی گئی ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ آپ کی بھی چھٹی یہی کہے گی، ورنہ ایران اور یہ جو امریکہ کی جنگ تھی، پاکستان صلح کا کردار ادا کر سکتا تھا، اب نہیں کر سکتا۔ اب میرا تو مشورہ یہ ہے پاکستان کو کہ وہ فوری طور پہ افغانستان کے ساتھ جنگ بندی کر لے۔ اب ان سارے اسلامی ملکوں کو اپنی اپنی پڑ گئی ہے بھائی، اپنی پڑ گئی ہے، اور اس وقت عالمی جنگ جناب چھڑ چکی ہے۔ اس وقت 3 جنگیں اس وقت ہو رہی ہیں، یوکرین اور روس کی پہلے ہو رہی ہے، پھر افغانستان پاکستان کی، اور پھر یہ اسرائیل، مڈل ایسٹ، امریکہ اور ایران کی۔ تو سارے ہی آ گئے نا۔ ہمیں تو جناب میسج آ رہے ہیں کہ جناب آٹا، چینی، دال، چاول سارے اکٹھے کر لو، بحران آنے والا ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح کی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ بہرحال اس میں پاکستان استعمال ہو گیا ہے سازش میں، اور اب میرا یہ مطالبہ یہ ہے، کیونکہ سارے مڈل ایسٹ کے اوپر بھی حملے ہو رہے ہیں، پاکستان کو فوری طور پہ افغانستان کے ساتھ جنگ بندی کر لینی چاہیے۔ افغانستان منتیں بھی کر رہا ہے کہ میرے ساتھ جنگ بندی کرو میرے ساتھ جنگ بندی۔ ہاں، جب دوبارہ وہ حملہ کرے گا ہم دیکھ لیں گے۔ آپ اس سلسلے میں کیا مشورہ دے رہے ہیں جی؟ کر لینی چاہیے کہ نہیں کر لینی چاہیے، یہ آپ ضرور بتائیں، اور سازش ہے کہ نہیں یہ بھی آپ نے بتانا ہے۔ اور سر جی، ایران کو شاباش ہے، ایران نے منت نہیں کی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ساحل کی قسم منت طوفان نہ کریں گے، کہتا ہے کچھ ہو نہ سکا یا کچھ بن نہ سکا تو ڈبو دیں گے سفینہ، ساحل کی قسم منت طوفان نہ کریں گے۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ اور امریکہ کیا بہانے کر رہا ہے؟ اس کے پاس جی ایٹم بم ہے، تیرے پاس نہیں ہے، اسرائیل کے پاس نہیں ہے، فرانس کے پاس نہیں ہے، برطانیہ کے پاس نہیں ہے، انڈیا کے پاس نہیں ہے، پاکستان کے پاس نہیں ہے، آپ کو ایران کا ہی ایٹم بم چکتا ہے؟ شرم آنی چاہیے۔ وہ قرآن میں ہے کہ اے ایمان والو، تم وہ بات کیوں
کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایران نے جناب کہہ دیا کچھ بن نہ پڑا تو ڈبو دیں گے سفینہ, ساحل کی قسم منت طوفان نہ کریں گے. ٹھیک ہے. یہ ایٹم بم کا بہانہ ہے, اصل نشانہ پاسداران انقلاب ہے. اور وہ رضا شاہ پہلوی کا بیٹا رضا بہلوی وہ پر تول رہا ہے, میں آ رہا ہوں جی حکومت کرنے کے لیے. آ تو صحیح تو, تیری ادھر قبر ہی بنے گی, تیری قبر ہی بنے گی ادھر, تو آ صحیح. ٹھیک ہے. تو یہ جو ایران نے جنگ کی ہے نا, اس کو انہوں نے فتح خیبر کا نام دیا ہے کہ یہ انشاءاللہ جنگ ہم جو آپریشن ہے فتح خیبر ہے. حضرت علی نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو فتح کیا تھا, ہم بھی یہ فتح کریں گے انشاءاللہ. امریکہ کے بیڑے یہ ڈوبیں گے بیڑے. ہم نے تو پہلے ایران کو کہا تھا کہ یہ بیڑے ایک ایک کر کے آ رہے ہیں, یہ آپ کی کوئی تراویح پڑھانے کے لیے نہیں آ رہے, ان کا آپ خود خیال کریں. ٹھیک ہے. تو یہ جناب علی یہ چیزیں ہیں. اور جو دبئی, سعودی عرب, قطر, اردن, کویت, یہ ابو ظہبی, یہ سارے ہمارے بحرین, یہ سارے ہمارے اسلامی ملک ہیں سر آنکھوں پہ, لیکن آپ استعمال نہ ہو. ایک ایک کر کے انکار کریں. اور آپ سے بہتر تو برطانیہ ہے. برطانیہ نے کہہ دیا کہ میں کوئی امریکہ کا اعلی کار نہیں بنوں گا, کوئی اڈا نہیں دوں گا, چاہے میرے اوپر جتنا مرضی ٹیرف لگا دو. تو یہ اسلامی ممالک نہیں کہہ سکتے. ادھر سے جہاز اڑ کے آ رہے ہیں تو ان کو ہم کیا کریں؟ آپ سوچیں ذرا, آپ بتائیں کہ یہ کویت اور بحرین سے اور اردن سے اور قطر سے جہاز اڑ کے آئے, ایران کو تباہ کرے, اور ایران ان کے اڈوں پہ حملہ نہ کرے. وہ کہتا رہے کہ نہیں جی اسلامی ملک نے, میں ذرا تباہ ہو لوں. افسوس ہے اسلامی ملکوں کے اوپر. اور آخر میں جناب علی ہمارے جو آج الیکشن تھے وہ اس کی بھی آپ کو تھوڑی سی اپڈیٹ کر دوں. مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے راجہ عامر, اور پی ٹی آئی کے امیدوار تھے بابر مرتضی. تو وہاں دھاندلی وغیرہ کے ایک ووٹ کی وجہ سے کوئی رولا شولا پڑا ہے, لیکن وہ فرق اتنا ہے کہ بابر مرتضی 3000 کی لیڈ سے جو ہے نا وہ جیت رہے. اور ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ وہ فیک ووٹ ڈال رہے ہیں. اور ایک بندہ تھا جس نے ادھر راجہ عامر کا نشان لگایا ہوا تھا, وہ ووٹ راجہ عامر کو دینا چاہتا تھا. وہ ووٹ ڈالنے گیا تو ووٹ آگے اس کا ڈلا ہوا تھا اس کے مخالف امیدوار کو, تو اس نے رولا ڈالا جس کی وجہ سے یہ سارا ہوا. بہرحال اس وقت جو کابینہ کامیاب ڈکلیئر ہوئی ہے, رولا ہے منڈے کو ہو جائے گا, وہ بابر مرتضی صدر, سہیل کیسر نائب صدر, قاسم سمرہ جنرل سیکرٹری, اور علی رضا کھوکھر یہ بنا ہے فنانس سیکرٹری. یہ 4 بندوں کی آئی ہے. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ کیا ادھر آسن بھوم صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہم صبح جی نہیں مانتے, ان کی فتح کو نہیں مانتے, اور فرنزک ہونا چاہیے اور یہ وہ. لیکن اگر یہ لیڈ ہوتی نا تھوڑی 100 200 کی 300 کی تو پھر ہوتا. یہ 3000 کی لیڈ ہے, تو میرا خیال ہے اس کا اب کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کچھ جھلکیاں بھی آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں. بابر مرتضی امیدوار جو صدارت کے تھے وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. پیچھے کرا سر پیچھے کرا یار ابھی ہار بھائی یار تھوڑا سائڈ پہ ایسا ہو رہا جو پیچھے تک لگ رہا ہے نا. لیکن یہ پچھلے سال سے لاسٹ ایئر سے ایک نئی روش قائم کی گئی ہے کہ الیکشن کے رزلٹ کو نہ ماننا اور اس کو ڈسپیوٹ کریٹ کرنا. تو ہم توقع کرتے ہیں کہ ہمارے جو کچھ دوست جو اس طرح کی چیزوں میں ملوث ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ اس طرح نہ کریں اور وکلا کے اندر مزید تقسیم کو پیدا نہ کیا جائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے گا. آپ دیکھیں گے کہ ہم نے جس اپنے مینیفیسٹو پہ الیکشن لڑا پاکستان میں رول آف لا کے لیے, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے,
और सिविल सुप्रीमेसी के लिए अपना रोल प्ले करेंगे और इंशाल्लाह ताला गाड़ी पैक कर, तरीके से बुकला के मैं बस थोड़ी देर में आ आगे मैं कह तू गाड़ी पैक कर, मैं थोड़ी देर में हम आया। इस चीज़ को इंश्योर करेंगे कि किसी भी वकील के खिलाफ किसी भी सूरत में 788 की FIR बिल्कुल दर्ज ना हो। अगर अगर किसी वकील साहब से कोई गलती होती है और अगर कोई ऐसा मसला होता है तो पहले बार अहदेदारान को एतमाद में लिया जाए और उसके बाद फिर जो फैसला किया जाए बताया जाए कि किस तरह किसी वकील साहब को जिंदाबाद। एक ये मैसेज अपनी हुकूमत को देना चाहूँगा। हुकूमत वक्त ने गुज़िश्ता 3 साल से एक जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है और सियासत में हमने तो यही देखा। मेरा जुनून मेरा जुनून ऐसा भूल मेरा जुनून मेरा जुनून मेरा जुनून ऐसा तेरा जान बेशुमार ऐसा तेरे जान बेशुमार आसन गुल साहब का मौक़िफ़ आप सुने जी। आसन गुल साहब का सर क्यों जी लाहौर गुलबार के सालाना इंतखाबात हुए हैं लेकिन मुतनाज़ हो गए हैं। इलेक्शन बोर्ड की जानब से जिन नतीज का ऐलान किया गया है उसे हसन खून ग्रुप ने तस्लीम करने से इनकार किया और ये कहा है कि इन इंतखाबात में वोट चोरी हुए हैं। इलेक्शन बोर्ड की जानब से जिन नतीज का ऐलान हुआ उस पर वकला ने नारेबाजी भी की और कहा कि इन नतीज को हम तस्लीम नहीं करते क्योंकि उनमें ज़्यादातर वोट जो है वो IT सर्वर के जरिए चोरी किए गए हैं। इसी वजह से हम बात करते हैं आज के इंतखाबात के हवाले से वकील रहनुमा सदर साहब आ रहे हैं ना सर आप मलिक साहब देख चुके हैं सारा दिन पोलिंग होता रहा है। 2 बजे तक कोई ऐसी बात नहीं की। हमने 2 बजे तक ऐसी कोई बात नहीं की। जब हमारे पास बहुत सारी शिकायतें आनी शुरू हो गई हैं तो एक दोस्त हैं वो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं इंतजार खोकर साहब, वो आए हैं। उन्होंने कहा कि जी मेरा वोट जो है वो डल नहीं रहा। उन्होंने कहा जी आपका वोट कास्ट हो चुका है। उन्होंने कहा मैंने तो वोट कास्ट ही नहीं किया। तो जब उनको उन्होंने बार बार इसरार किया तो चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड ने कहा है कि जी मैं अभी आप आए मैं रिट्रीव करता हूँ आपका वो प्रिंट। जब वो प्रिंट रिट्रीव हुआ तो सामने राजा साहब के मुखालिफ कैंडिडेट को वोट डला हुआ था। उसने कहा ये मेरा तो कैंडिडेट ही नहीं है, मैं तो ओपनली सपोर्ट कर रहा हूँ, तो ये कैसे हो रहा है। जब ये बात खुली है तो इसी तरह बहुत सारे इसी तरह हमने वो IT इंचार्ज है उसको साइड पे ले गए अपने चैम्बर में। हमने उससे पूछा भी आपने ये क्यों किया है। उसने कहा जी 2 सूरत हाल होती है, एक अपने थंब से या फिर जो स्पेशल डेस्क थे। हमने कहा कि आप ये अल्टीमेटली वहाँ इश्तियाक खान साहब आए हैं, शफकत खान साहब आए हैं और आसिफ रिजवाना साहब आए हैं। उन्होंने कहा कि जी बात यह है कि इस मसले को रिजॉल्व करें। हमने कहा पिछली दफ़ा भी हमारा ये इतराज़ था, हमारा इलेक्शन आप लोगों ने चोरी किया है, इस दफ़ा भी है, पिछले 4 साल से यही है। तो इसका उन्होंने कहा जी हम फोरेंसिक करवा लेते हैं मंडे को। मीनवाइल ये जो जाके अभी 2 घंटे रहते हैं ये इलेक्शन वोट शोट करवाते हैं, तो जाके इलेक्शन मंडे को इसको करवाएंगे। अगर फोरेंसिक की रिपोर्ट ठीक आ गई तो ठीक है, जो रिजल्ट आएगा। अगर ये उनका कहना है, ये जो इंचार्ज गया है उनका या आपका कहना है? नहीं ये वो कमेटी सारे आसिफ निस्वाना साहब, शफकत चौहान, अपना इश्तियाक खान, उनका कहना है कि जी ठीक है प्रोविजनली हम इनको देख लेते हैं, बाकी जो है हम। और मीन वाइल आसिफ निस्वाना और सेक्रेटरी जो है मौजूदा कैबिनेट दे विल कंटिन्यू टिल द टाइम के फोरेंसिक का रिजल्ट नहीं आता। 1 दिन लग जाएगा, 2 दिन लग जाएगा। हम वहाँ से आए हैं तो पहले ही इलेक्शन का टाइम ख़त्म होने से 1.5 घंटा पहले उन्होंने रिजल्ट जनाबनों के, और अभी सर्वर उठा के प्राइवेट जो वकील हैं, मुझे पता चला है जी यहाँ से आप ये जो बता रहे थे अपना नसीब बिन यूसुफ
जो वाइस प्रेसिडेंट के कैंडिडेट हैं वो कह रहे हैं कि मेरे सामने कुछ लोग उसको उठा के ले गए हैं, जिसका मुझे अभी पता चला है कि जी हसन इकबाल बड़ाइच उठा के और मकसूद भुट्टो साहब के दफ्तर में ले गए। अगर ये हालत है ये नामंजूर नामंजूर। अनाउंसमेंट नहीं हुई जिस तरह अनाउंसमेंट होती जी मैं यही गुजारिश करता हूँ। तो इसलिए फिर हमने जनरल हाउस में राजा आमिर साहब को डिक्लेयर कर दिया, वाइस प्रेसिडेंट साहब भी डिक्लेयर हो गए हैं। तो उसके हवाले से आपने क्या फैसला किया? राजा आमिर हाउस ने कर दिया कि राजा आमिर विल बी द नेक्स्ट प्रेसिडेंट, ही विल कंटिन्यू एज द प्रेसिडेंट ऑफ हाई कोर्ट। ये जनरल हाउस के जरिए फैसला होगा या इसके बाद भी जो नतज आएंगे या कुछ नतज अभी तो जनरल हाउस जो है ना वही फैसला करेगा, जैसे यहाँ माजी में होते रहे हैं। लेकिन अब जो उन्होंने जो किया है वो जो मांगे गए हैं वो सारे जो